सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 9 ज़िलहज्जा 1440 हिजरी के मुताबिक 10 अगस्त 2019 रोज हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। खुलाफे काबा आज तब्दील किया जाएगा। खाना काबा की ज़ियारत का शरफ हासिल करने वाले हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो अल्लाह के घर के लिबास की भी खुसूसी तवज्जो और अकीदत के साथ ज़ियारत करे। सालाना रवायत के मुताबिक हफ्ते को यौम अरफा को नमाज फजर के बाद गुलाफे काबा तब्दील किया जाएगा। गुलाफे काबा की तब्दीली के आगाज़ का काम फजर की नमाज के बाद शुरू किया जाएगा। गुलाफे काबा फैक्ट्री के 86 माहिरीन ये काम मुकम्मल करेंगे। सऊदी खबरसां इदारे एक्सपीआई के मुताबिक हरमैन शरीफैन इंतजामिया के सरबराह डॉक्टर शेख अब्दुर्रहमान अस्सदैस की निगरानी में गुलाफे काबा की तब्दीली अमल में लाई जाएगी। गुलाफे काबा की तब्दीली की पूरी कार्रवाई हरमैन इंतजामिया की वेबसाइट पर बराह रास्त देखी जा सकेगी। सऊदी अरब का कुरान चैनल भी इसे दिखाएगा। नए गुलाब की तैयारी में 670 किलोग्राम खालिस रेशम, 120 किलोग्राम खालिस सोने और 100 ग्राम चांदी के धागे इस्तेमाल हुए हैं। सोने के धागों से कुरानी आयत की कढ़ाई हुई है। रेशम खसूसी तौर पर इटली से दरामद किया जाता है, जबकि सोने और चांदी का पानी छड़े धागे जर्मनी से मंगवाए जाते हैं। गुलाफे काबा की तैयारी पर 22 मिलियन रियाल से ज्यादा लागत आती है। यहाँ गुलाफे काबा 4 बड़ी बराबर पट्टियों और स्तार लबाब पर मुश्तमिल है। खाना काबा के चारों तरफ की पट्टियों को अलग अलग तैयार किया जाता है। तब्दीली के अमल के दौरान पहले एक तरफ का हिस्सा उतारा जाता है, इस पर जगह नया गुलाफे काबा चढ़ा दिया जाता है। इसके बाद दूसरा, तीसरा और चौथा हिस्सा उतारा जाता है। इसी तरतीब के साथ नया गुलाफ चढ़ाया जाता है। सबसे पहले अल-खतीब की तरफ से गुलाफे काबा को खोला जाता है, इसकी जगह नया गुलाफ डाला जाता है। गुलाफे काबा को ऊपर से नीचे की तरफ फैलाया जाता है। अल्लाहू अकबर के अल्फाज पर मुश्तमिल 5 शम्में हजर अस्वद के ऊपर बाब काबा के बैरूनी पर्दे पर लगाई जाती हैं। आखिरी मरहले में काबे के दरवाजे का पर्दा तब्दील किया जाता है। गुलाफे काबा की तैयारी के लिए काम करदा कारखाने में 200 माहिरीन और मुंतजमीन काम करते हैं। इन तमाम का तल्लुक सऊदी अरब से है और वो अपने शोबे के माहिर और आला तरबियत याफ्ता हैं। एक गुलाफे काबा 8 माह में मुकम्मल होता है। इसका आगाज कपड़े की सिलाई से होता है और अख्ताम खाना काबा पर इसे लहराने का होता है। मैदान अरफात का महल वक़ू और तारीख क्या है? मैदान अरफात हज मकामात में से एक है। ये वो मुकाम है जहाँ दुनिया के गोशे गोशे से आने वाले आज़मीन हज 9 ज़िलहज्जा को जमा होते हैं। वक़ूफ़ अरफा के बाद बगैर हज नहीं होता। अरफात मक्का मुकरमा से मशरक़ की जानब ताइफ की राह पर 21 किलोमीटर दूर एक बड़ा वसीम व अरीज़ है। शमाल से जनूब तक 12 किलोमीटर और मशरक़ से मगरब तक 5 किलोमीटर फैला हुआ है। ये शुमाली जानब से अरफात नामी पहाड़ी सिलसिले में घिरा हुआ है। 9 ज़िलहज्जा से पहले सुनसान रहता है, जबकि हज के दिन अजीम शान असरी शहर का मंजर पेश करता है। मैदान अरफात हरम मक्की से बाहर वाक़या है। ये हज मकामात में वाहिद जगह है जो हदूद हरम से खारिज है। मैदान अरफात चंद बरसों कबल तक जटील मैदान होता था। कहीं कहीं घास नजर आ जाती है, लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। मैदान अरफात में ज़बरदस्त नजर आती है, घास नजर आती है, लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। मैदान अरफात में ज़बरदस्त शजरकारी की गई है। यहाँ हज़ारों हाजी हमों के बजाय नीम के दरख्तों के नीचे दरियाँ जाए नमाज बिछाकर इबादत और जिक्र में मशगूल हो जाते हैं। ज़ियुफ़ुर रहमान को सूरज की मगाज से बचाने के लिए मैदान अरफात में फव्वार का बंदोबस्त किया गया है। इसकी शक्ल ये है कि जगह जगह ऊंचे खंभे नस्ब हैं और इसके बलाई हिस्से से ठंडा पानी फव्वारे की शक्ल में गिरता रहता है, जिससे माहौल में हल्की पैदा हो जाती है। अगर गर्मी शदीद हो तो इसमें सूरत में दर्जा हरारत इतना गिर जाता है कि हजाज कराम इसके मुतहम्मिल हो सकें। अरबों का सबसे मशहूर और मुनफरिद अकाद मेला। अक्काज़ मेला इस्लाम की आमद से कबल अरबों का सबसे बड़ा मेला माना जाता था। ये अरबों का सबसे मशहूर और मुनफरिद मेला हुआ करता था। ये मेला सऊदी अरब के सरपुरफ़िज़ा मकाम ताइफ के मुकाम पर मुनक्कद होता था। कदीम ज़माने में इसका आगाज़ 501 हिजरी में हुआ। अरब कबाइली चाँद के 11वें महीने यानी ज़िलक़ादा की पहली तारीख को यहाँ आते, अपना सामान फ़रोख्त करते और 20 रोज़ तक यहाँ मौज मस्ती किया करते थे। रवां बरस अकाज़ मेले का आगाज़ 1 अगस्त को हुआ, जो 31 अगस्त तक जारी रहेगा। सऊदी महकमा सेहत व कौमी वर्से के मुताबिक अकाज़ मेला जदीद दौर में इन्हें अपनी अहमियत मनवा चुका है। 13 बरस कबल इस मेले का दोबारा आगाज़ किया गया था। रवां बरस इस मेले में 30 से ज़ायद
شعری نشستیں اور نغموں کی محفلیں منعقد ہو رہی ہیں۔ 11 اسٹیج ڈراموں کا بھی انعقاد کیا جا رہا ہے۔ مایہ ناز عرب شعراء میلے میں اپنا کلام پیش کر رہے ہیں۔ یہاں تاریخی بازار بھی لگایا گیا ہے جس میں مٹی کے برتن، دستی مصنوعات اور قدیم دور کی تاریخی مصنوعات رکھی گئی ہیں۔ سعودی خواتین کی ترجمان ایپ حجاز کرام کے لیے منفرد سروس۔ سعودی عرب کی انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ماہر 5 خواتین حجاز کرام کی اپنی زبانوں میں رہنمائی کے لیے ایک ایسی ایپ تیار کی ہے جو حجاز کرام کو ان کی زبان میں حج، مشاعر مقدسہ اور دیگر اہم مقامات کے بارے میں معلومات فراہم کرتی ہے۔ العربیہ .net کے مطابق سعودی عرب کی 5 ہونہار بیٹیوں نے ایک ہی مشن اور چیلنج کو اپناتے ہوئے جدہ شہر میں اپنے منصوبے کا آغاز کیا اور پھر دن رات اپنے مشن کو کامیاب بنانے کے لیے ایک کر دیے۔ انہوں نے اس منفرد ایپ کو ترجمان کا نام دیا ہے اور مقررہ وقت کے اندر اسے تیار کر کے حجاز کرام کو ایک نئی سہولت فراہم کر دی۔ ان 5 سعودی ماہر خواتین نے سائبر سیکیورٹی پروگرامز اور ڈرونز کی نیشنل فیڈریشن کے زیر اہتمام ہونے والے ایک مقابلے میں حصہ لیا۔ اپنی موبائل ایپ کے حوالے سے گوگل اور ایپ جیسی کمپنیوں کے ماہرین کی موجودگی میں اپنی ایپ کا دفاع کیا اور سعودی سائبر سیکیورٹی فیڈریشن کی طرف سے 1 ملین سعودی ریال مالیت کا ایوارڈ جیت لیا۔ حجاز کرام کے لیے منفرد ایپ تیار کرنے والے ان 5 موجودات سماحت الحزلی، روضہ قاضی، بیان الغامد، عوام المترفی اور ریحام مرغلانی کا کہنا ہے کہ وہ حجاز کرام کو ایک نئی سہولت دینا چاہتی تھی جس میں وہ کامیاب رہی۔ اس ایپ کی اچھی بات یہ ہے کہ یہ انٹرنیٹ کے بغیر حجاز کرام کو ان کی زبانوں میں رہنمائی پہنچاتی ہے۔ العربیہ .net سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا مقصد اروان نے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا مقصد ایک بیج بونا تھا جو قومی سپورٹ کا ذریعہ بن سکے۔ ہم نے یہ ثابت کیا کہ سعودی عرب کی تعمیر و ترقی اور عالمی میدان میں صرف مرد ہی نہیں بلکہ خواتین بھی کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہی ہیں۔ ہماری کامیابی کے پیچھے خادم حرمین شریفین اور ولی عہد کی خواتین کی حوصلہ افزائی کی پالیسی کار فرما ہے۔ خادم حرمین اور ولی عہد نے خواتین کے لیے کئی شعبوں میں خدمات کے لیے دروازے کھول کر اپنی خواتین کی تمناؤں کو عملی شکل دینے کا موقع فراہم کیا ہے۔ یوم عرفہ کو خطبہ حج کی ذمہ داری محمد آل شیخ کو سونپی گئی۔ الحرمین شریفین کے انتظامی امور کی ذمہ داری کمیٹی کی طرف سے رواں سال یوم عرفہ کو حج کی ذمہ داری ممتاز عالم دین علماء کونسل کے رکن اور خادم حرمین شریفین آڈیٹوریم برائے حدیث کے چیئرمین الشیخ محمد حسن آل شیخ کو سونپی ہے۔ الشیخ محمد آل شیخ کا شمار سعودی عرب کے ممتاز علماء کرام میں ہوتا ہے۔ انہوں نے سعودی عرب کے سرکاری اسکولوں سے ابتدائی تعلیم حاصل کی۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے جامعہ امام محمد بن سعود کے اشریہ کالج میں داخلہ لیا اور ہائر ایجوکیشنل انسٹی ٹیوٹ سے ایم.اے کی ڈگری حاصل کی۔ الشیخ محمد آل شیخ 10 سال سے اشریہ کالج میں لیکچرار کی خدمات انجام دیتے رہے ہیں۔ بعد ازاں انہیں سائنس و افتاء ریسرچ کمیٹی کا کارکن مقرر کیا گیا۔ 1426 ہجری سے الشیخ محمد آل شیخ سعودی عرب کے سپریم علماء بورڈ کے رکن ہیں۔ سنہ 1412 سے الدیریہ الشیخ محمد ابراہیم آل شیخ مسجد میں امامت و خطابت کے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ حج کے لیے انتظامات مکمل، مکہ مکرمہ اور منی کے فضائی مناظر۔ سفر حج کے لیے تمام تر انتظامات مکمل ہو گئے۔ عازمین کے قافلے جمعہ کو منی پہنچ گئے ہیں۔ منی وہ مقام ہے جہاں سے عازمین حج سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ یہ مسجد الحرام سے تقریباً 7 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ ہفتہ کو حج کا سب سے بڑا رکن عظم وقوف عرفہ ادا کیا جائے گا۔ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد عازمین کے قافلے میدان عرفات پہنچیں گے۔ سعودی ریسرچ اینڈ پبلشنگ کمپنی کے فوٹوگرافر احمد حشاد نے ہیلی کاپٹر کے ذریعے کیمرے کی آنکھ سے حرم مکی اور منی کے مناظر کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کیا۔ فضائی منظر میں مذہبی مقامات کو منفرد انداز میں اجاگر کیا گیا۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے فیس بک، واٹس ایپ اور ٹویٹر پر دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں اور حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔